बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मकतब टीवी देखने वालों को आरजे मोहम्मद नईम नई वीडियो में खुशामदीद कहता है। दोस्तों, आज जो वाकया आपसे शेयर कर रहा हूँ ये हजरत अली करमुल्लाह वजहुल करीम की जहानत और ज़कावत की भी इसमें मिसाल मौजूद है, और आपकी इल्म हदीस पर जो नजर है वो भी सामने है, और माशरे में मौजूद हालात जिंदगी जो है उस पर भी जो नजर है वो भी हमें पता चलती है। वाकया कुछ यूं है कि एक दिन हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मदीने की गलियों में जा रहे थे तो देखा कि एक औरत को कुछ आदमी घसीटते हुए ले जा रहे हैं, और जो औरत है वो खौफ के मारे कांप रही है और वो उसे घसीटते लिए जा रहे हैं। हजरत अली करमुल्लाह वजहुल करीम ने देखा तो पूछा कि तुम इस औरत को क्यों घसीट रहे हो? लोगों ने कहा इस औरत ने बदकारी की है, जिना किया है, इसलिए अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हुक्म दिया है कि इस औरत को संसार कर दिया जाए। हजरत अली करमुल्लाह वजहुल करीम ने उस औरत को उनके हाथों से छीना और उन लोगों को डांटा और कहा कि ये क्या कर रहे हो तुम लोग, जाओ यहां से। चुनाचे ये लोग हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास गए और बताया कि वो औरत जिसे आपने संसार के लिए भेजा था, हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस औरत को हमसे ले लिया और हमें डांटा भी और हमें भगा भी दिया। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अब देखे ना कि हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की नजर में हजरत अली करमुल्लाह वजहुल करीम का मकाम क्या है। आपने फरमाया, लोगों, अगर ये काम अली ने किया है तो जरूर अली को कोई न कोई ऐसी बात मालूम होगी जिससे हम बेखबर हैं। अल्लाहु अकबर। वो जानते थे कि हजरत अली करमुल्लाह वजहुल करीम का मकाम क्या है और उनकी फहमो फरासत क्या है और उनका इल्म दीन क्या है, तो कहा कि जरूर कोई बात होगी, इसलिए अली ने ऐसा किया। जाओ जरा अली को बुलाकर तो लाओ। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जो बुलाकर लाए तो हजरत अली करमुल्लाह वजहुल करीम हालत जलाल में है। हजरत उमर ने पूछा, ए अली, क्या बात है, तुमने इन लोगों को वापस कर दिया और इनको इस बदकार औरत पर हद कायम करने से मना कर दिया। हजरत अली ने फरमाया, या अमीरुल मोमिनीन, यहाँ पर एक बहुत बड़ा अक़दा खुल जाता है। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अमीरुल मोमिनीन को अमीरुल मोमिनीन माना था, इसलिए तो अमीरुल मोमिनीन कह रहे हैं, या अमीरुल मोमिनीन। फिर आगे हुजूर की हदीस सुनाई। क्या आपने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद पाक नहीं सुना? आपने फरमाया, 3 लोगों के ऊपर कलम उठा लिया जाता है, यानी उनके अमाल लिखे नहीं जाते, यानी वो बेकसूर होते हैं, उनके गुनाह नहीं लिखे जाते। एक वो आदमी जो सो रहा हो यहाँ तक कि वो बेदार हो जाए, दूसरा वो जो अभी नाबालिग हो यहाँ तक कि बालिग हो जाए, और तीसरा वो शख्स जो होश में ना हो यानी दीवाना हो, पागल हो। तो हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, हाँ, मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद सुना है। हजरत अली मुस्कुराते हुए कहने लगे, या अमीरुल मोमिनीन, इस औरत को कभी कभी दीवानेपन के दौरे पड़ते हैं और ये अपना होशो हवास खो बैठती है। हो सकता है कि वो आदमी जिसने इसके साथ ज़िना किया है उसने इसके दीवानेपन से फायदा उठाया है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हजरत अली से जब ये सुना तो उस औरत को रिहा कर दिया। दोस्तों, इस्लामी इंसाफ की कितनी बड़ी मिसाल हमारे सामने आती है, और अहले बैत और सैयदना हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के रिश्ते के हवाले से भी कितनी वाज़ेह दलील हमारे सामने आती है। इस वाक़ये को इमाम अहमद ने मसनद इमाम अहमद में रिवायत किया है।
علاوہ ازیز روایت کو امام ابو داؤد نے بھی روایت کیا ہے۔ پیارے دوستو، یاد رہے کہ زنا شرک کے بعد سب سے بڑا گناہ ہے اور اسلام میں اس کے مرتکب کے لیے سخت سزائیں متعین کی گئی ہیں۔ امام احمد بن حنبل رحم اللہ فرماتے ہیں کہ میں نہیں جانتا کہ قتل کے بعد زنا سے بڑھ کر کوئی اور گناہ ہو۔ زنا کی اسلام سے پہلے کیا سزا تھی؟ اسلام نے زنا کی کیا سزا مقرر کی ہے؟ اس بارے میں آپ کو قرآن و حدیث کی روشنی میں بتائیں گے۔ لیکن دوستو، ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل مکتب ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کیجیے گا تاکہ لیٹسٹ اپلوڈ ہونے والی ہماری ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ دوستو، یاد رہے کہ اسلام عزت و عصمت کو سب سے قیمتی متاع قرار دیتا ہے اور اس کی حفاظت کو ہر شے پر مقدم رکھتا ہے۔ اس لیے زنا اسلامی معاشرے میں ایک گھناؤنا اور ناقابل معافی جرم ہے اور اسلامی تعزیرات میں اس کی سخت ترین سزا مقرر ہے۔ یاد رہے کہ اسلام ان تمام راستوں کو بند کرتا ہے جو انسان کو گناہوں کی طرف لے کر جانے والے ہوں، مثلاً بے پردگی، بے حیائی، اختلاط مرد و زن، مخلوط مجالس، زیب و زینت کی نمائش، زیورات کی جھنکار وغیرہ۔ دوستو، اللہ تعالیٰ نے زنا کو حرام قرار دیا ہے، چنانچہ یہ کبیرہ گناہ ہے، اور اللہ تعالیٰ سورہ بنی اسرائیل میں فرماتا ہے، اور زنا کے قریب نہ جاؤ، بلا شبہ وہ بے حیائی ہے اور برا راستہ ہے۔ اس آیت کریمہ میں زنا سے اس انداز میں روکا ہے کہ زنا کے قریب بھی نہ جاؤ، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ زنا بہت ہی بری چیز ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ تم اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراؤ، حالانکہ اس نے تم کو پیدا کیا ہے۔ میں نے پوچھا اس کے بعد کون سا بڑا گناہ ہے؟ اور فرمایا کہ تم اس خوف سے اپنے بچے کو قتل کر دو کہ یہ تمہارے ساتھ کھانا کھائے گا۔ میں نے پوچھا پھر کون سا بڑا گناہ ہے؟ تو آپ نے فرمایا یہ کہ تم اپنے پڑوسی کی بیوی سے زنا کرو، بحوالہ صحیح بخاری۔ ناظرین، کہتے ہیں کہ اسلام سے پہلے زنا کی سزا یہ تھی کہ شادی شدہ عورتوں کو گھر کے اندر تاحیات قید کر دیا جاتا تھا اور غیر شادی شدہ کو ڈانٹ ڈپٹ کی جاتی تھی، اور اس کا ذکر قرآن پاک میں بھی موجود ہے، لیکن بعد میں یہ سزا منسوخ کر دی گئی۔ اسلام نے زنا کو کبیرہ گناہ کہا ہے اور اپنے محرم سے زنا کرنا اور بھی زیادہ قبیح عمل ہے، اور اس کی سزا رجم ہے اگر شادی شدہ ہے، ورنہ 100 کوڑے ہیں۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ مومن ہوتے ہوئے تو کوئی شخص زنا کر ہی نہیں سکتا، اور اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے، اور دیکھو زنا کے قریب بھی نہ جانا، یہ بے حیائی اور برا راستہ ہے۔ اگر زنا کرنے والے شادی شدہ ہوں تو کھلے میدان میں پتھر مار مار کر مار ڈالا جائے، اور اگر کوارے ہوں تو 100 کوڑے مارے جائیں۔ بحوالہ بخاری شریف۔ قرآن و حدیث میں ہمیں زنا کی سزا اور اس کے برا ہونے کے بارے میں بتایا گیا ہے، اور اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ زنا کے قریب بھی نہ جاؤ، کیونکہ یہ بے حیائی اور برا راستہ ہے۔ زانیہ اور زانی کو کوڑے مارو، ہر ایک کو 100 کوڑے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر شادی شدہ مرد اور عورت زنا کرے تو دونوں کو سنسار کر دو، یہ اللہ کی طرف سے سزا ہے۔ انسان ایمان کی حالت میں زنا نہیں کرتا، یعنی جب وہ زنا کرتا ہے تو ایمان سے خالی ہو جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑے گناہوں کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا کہ ہمسائے کی بیوی کے ساتھ گناہ کرنا بڑے گناہوں میں سے ایک گناہ ہے۔ یاد رہے کہ زنا ایک ایسا گناہ ہے جس سے نسیان، ایڈز اور کینسر جیسی بیماریاں پھیلتی ہیں۔ زنا سے انسان کا دل مردہ ہو جاتا ہے، اور اکثر دیکھنے میں آیا ہے کہ جب دل مردہ ہو گیا تو انسان کے دل سے اسلام کی روشنی ختم ہو جاتی ہے، یعنی وہ دل ایمان سے خالی ہو جاتا ہے۔
वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर भी जरूर कीजिएगा। हम ये उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें और अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में करें। और आपसे एक बार फिर दरखास्त है कि आप हमारे चैनल मकतब टीवी को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे घंटी के बटन को भी क्लिक करें ताकि आपको हमारी आने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। अल्लाह ताला आपका और हमारा हामी और नासिर हो।